शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। वो 8 लोग कौन से हैं जिनको कब्र में सवाल नहीं होते। प्यारे अजीज़ दोस्तों, कुल्लू नफ्सिन जायक़तुल मौत, यानी हर जानदार चीज़ को मौत का मज़ा चखना है। हर जानदार को मौत के आगोश में जाना है। रोज़ाना दुनिया में लाखों लोग इंतकाल करते हैं जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ मज़हबों से होता है, मगर बिलखुसूस इस्लाम और बिलउमूम दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब में मुर्दों को कब्रों में दफन किया जाता है। इस्लाम के अकीदे और नज़रिए के मुताबिक कब्र में मुर्दे से फरिश्ते सवाल करते हैं। आज हमारे वीडियो का मौजू है कि वह कौन से लोग हैं जिनसे कब्रों में सवाल नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, जब मुर्दे को कब्र में रख दिया जाता है तो अहदीस और रिवायत के मुताबिक वह कब्र के बाहर चलने वालों के कदमों की आहट अल्लाह ताला के हुक्म से सुनता है। और जब मुर्दा को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो इसके पास अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से 2 फरिश्ते आते हैं जिनको मुनकर और नकीर कहा जाता है। मुर्दे को बैठाकर फरिश्ते 3 सवाल करते हैं। पहला सवाल, तेरा रब कौन है? दूसरा सवाल, तेरा दीन कौन सा है? तीसरा सवाल, तेरा नबी कौन है? जो बंदा इनके दुरुस्त जवाब देता है तो उनको जन्नत की तरफ से खिड़की खोल दी जाती है, और अगर कोई बंदा इसके गलत जवाब देता है तो जो फासिक और फाजिल और काफिर होता है वह इसका गलत जवाब देता है और फिर जहन्नम की तरफ से खिड़की खोल दी जाती है। लेकिन हम आज आपको बताएंगे कि ऐसे खुशनसीब लोग कौन हैं कि जिनसे कब्र में सवाल नहीं होता, न उनको कब्र में अजाब होता है और न उनसे सवाल और जवाब होता है। वह 8 लोग हैं। उसमें नंबर 1 शहीद, वह शख्स जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में जामे शहादत नोश करता है, इस्लामी मुल्क की सरहदों की हिफाजत करने वाला और अपने वतन के दिफा में अपनी जान कुर्बान कर देने वाला शहादत के मर्तबे पर फाइज होता है। नंबर 2 सिद्दीक, यानी हमेशा सच बोलने वाला। हमेशा सच बोलने वाले शख्स से भी कब्र में सवाल नहीं होंगे। नंबर 3 ताउन से होने वाला, जबकि ताउन के ज़माने में इसके अलावा किसी दूसरे मर्ज से फौत होने वाला हो, जब वह इस पर सब्र और सवाब की उम्मीद रखने वाला हो। यानी ताउन से फौत होने वाला और ताउन के ज़माने में इस ताउन की बीमारी पर फौत होने पर सब्र और सवाब की उम्मीद रखने वाला अगर किसी दूसरे मर्ज से भी वफ़ात पा जाए तो उससे कब्र में सवाल नहीं होगा। नंबर 4 वह बच्चे जो कम उम्र में इंतकाल कर जाएं, उनसे भी कब्र में सवाल जवाब नहीं होगा। नंबर 5 जुमा के दिन या रात में मरने वाला शख्स, इससे भी कब्र में सवालात नहीं होंगे। नंबर 6 रिवायत के मुताबिक हर रात सूरा मुल्क पढ़ने वाला शख्स, और बाज उलमा के नज़दीक सूरा मुल्क के साथ साथ सूरा सजदा को भी शामिल किया है कि जो शख्स हर रात सूरा मुल्क और सूरा सजदा को पढ़ेगा तो कब्र में उससे सवाल नहीं किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, नंबर 7 जो शख्स किसी बीमारी में सूरा इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद सूरत की विर्द रखेगा, इसको बार बार पढ़ेगा और इसी मर्ज में बंदा फौत हो जाए तो इससे भी कब्र में सवाल नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, नंबर 8 अंबियाए इकराम से, क्योंकि वह गुनाहों से पाक होते हैं, वो मासूम आनिल ख़ता होते हैं, इसलिए अंबिया इकराम से भी कब्रों में सवाल नहीं होगा। प्यारे अजीज़ दोस्तों, वह हजरात जिनसे सवाल नहीं होगा और वह लोग जिनसे सवाल होता है लेकिन वह बिल्कुल दुरुस्त जवाब देते हैं, इनका हुक्म एक ही होगा, यानी फरिश्ते इसके लिए जन्नत के दरवाजे में से एक दरवाज़ा खोल देंगे जिससे इस कब्र में जन्नत की ठंडी ठंडी हवा और खुशबू इसके पास आती रहेगी। सुबहान अल्लाह। और इसकी कब्र को कुसादा और नूरानी कर दिया जाएगा। और हदीस के मुताबिक, एक हदीस के मुताबिक 70 गज लंबा और 70 गज चौड़ा इसके कब्र को बना दिया जाएगा। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक जहाँ तक इंसान की नज़र पहुँचती हो इतनी इसकी कब्र को
اور اس کی لمبائی اور چوڑائی کو وسیع کر دیا جائے گا۔ اور اگر بندہ منافق یا کافر ہوتا ہے تو وہ سوالوں کے جواب میں کہتا ہے میں نہیں جانتا، ہائے افسوس میں نہیں جانتا، تو فرشتے لوہے کے گرج یعنی ہتھوڑے سے ایسے مارتے ہیں کہ جنوں انس کے علاوہ تمام مخلوق اس کی چیخ سنتے ہیں، اور قبر اس پر اس قدر تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر اور ادھر کی ادھر نکل جاتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ پھر دوزخ کی کھڑکی اس پر کھول دی جاتی ہے اور وہ شخص عذاب میں مبتلا رہتا ہے، اور اگر یہ شخص مومن ہو تو عذاب پورا ہونے پر اس کی رہائی بھی ہو جاتی ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ اور کبھی دنیا کے لوگوں کی دعا اور صدقہ اور خیرات وغیرہ کی ایصال ثواب سے بھی رہائی حاصل ہوتی ہے۔ پیارے دوستوں، روایات میں یہ بھی ہے کہ ہر صبح اور شام ہر مرد کو اور ہر عورت کو، ہر مردے کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے۔ جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دی جاتی ہے، اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت کو بڑھاتے ہیں۔ پیارے عزیز دوستوں، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میت کے ساتھ 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کے گھر والے، اس کا مال اور اس کا عمل۔ 2 تو لوٹ آتے ہیں اور ایک اس کے ساتھ رہ جاتی ہے۔ اس کے گھر والے اور اس کی دولت لوٹ آتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ رہ جاتا ہے۔ یعنی جب انسان مر جاتا ہے تو اسے رخصت کرنے والے اس کے ساتھ ساتھ جاتے ہیں، چنانچہ اس کے گھر والے اس کی قبر تک اس کے ساتھ جاتے ہیں، اور اس کا مال بھی جاتا ہے، یعنی غلام اور خادم وغیرہ بھی اس کے ساتھ جاتے ہیں، اور اس کا عمل بھی اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ 2 تو لوٹ آتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ ہی رہ جاتا ہے۔ اگر عمل نیک ہے تو عمل اس کے کام آئے گا، اور اگر برا عمل ہے تو وہ اس کے لیے سزا کا باعث بنے گا۔ پیارے دوستوں، احادیث مبارک کے مضمون کے مطابق جب انسان مر جاتا ہے تو کچھ اعمال کا ثواب پھر بھی اس کو ملتا ہے جو دنیا میں اس نے کیے ہوں، جیسے کہ مثلاً کسی کو علم سکھایا ہو، وہ اس سے فائدہ لے رہے ہوں تو اس کا ثواب مرنے کے بعد بھی میت کو ملتا ہے۔ جیسے پانی کا کنواں بنایا لوگوں کے لیے، مسافر خانے یا راستے بنائے ہوں اور اس پر لوگ آتے جاتے ہوں تو اس کا ثواب بھی اس کو ملے گا۔ جیسے کہ کہیں پر درخت لگایا ہو اور لوگ اس کے سائے میں بیٹھیں یا اس کے پھل وغیرہ سے فائدہ اٹھائیں تو اس کا فائدہ بھی میت کو پہنچتا ہے۔ جیسے کہ مسجد بنوائی ہو یا قرآن مجید کسی کو پڑھایا ہو، اپنے بیٹے یا بیٹی کو عالم دین بنایا ہو، یا اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑی ہو، تو ان سب کا ایصال ثواب اور اعمال سے میت کو فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک صالح بنائے اور ہماری اولادوں کو نیک بنائے، تاکہ اپنے والدین اور بڑوں کے لیے دعائے مغفرت کرتی رہیں، اور ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اپنے بڑوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جن کے والدین دنیا میں ہیں ان کے ماں باپ کا سایہ ان کے سروں پر تا دیر قائم رہے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے عزیز دوستوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔